दोस्तों जरा तसव्वुर करें, एक मामूली सी रात जब पूरी दुनिया सोने की तैयारी कर रही थी और अचानक 200 से ज्यादा इसराइली तैयारे ईरान की फिजाई हुदूद में दाखिल हो जाते हैं। दर्जनों साइंसदानों का कत्ल, हाई प्रोफाइल साइंटिस्ट का असैसिनेशन और जंग के दहाने पे खड़ा पूरा मशरिकी वस्ता। Breaking news in the Middle East and now escalating fears of an all-out war in the region. लेकिन ये सब क्यों? क्या ईरान ने वाकई न्यूक्लियर हथियार बना लिए थे? या ये सब एक सियासी ड्रामा था? और आखिरकार 12 दिन बाद ये खौफनाक जंग खत्म कैसे हुई? दोस्तों, इस वीडियो में आपको मिलेगा वो सच जो मीडिया ने आपको कभी नहीं बताया और वो सच जो शायद आलमी मीडिया आपको कभी ना बताया। ये कहानी है जंग, सियासत, झूठ और ताकत के खेल की। दोस्तों, 13 जून 2025 की सुबह तकरीबन 3 बजे 200 से जायद इसराइली जंगी तैयारे ईरान की फजाई हुदूद में दाखिल हुए। इनका हदफ था ईरान की 100 से जायद न्यूक्लियर फौजी और दीगर बुनियादी तंसीबात, जिन पर एक मरबूत और मुनज़्ज़म अंदाज में हमला किया गया। इन हमलों में तकरीबन 80 अफराद हलाक और 300 से जायद जख्मी हुए, जिसमें अक्सरियत बेगुनाह आवाम शहरी थी। ताहम इनमें से कुछ अहम तरीन शख्सियात भी शामिल थीं जिन्हें खुसूसी तौर पर निशाना बनाया गया। इनमें ईरानी मुसल्लह अफवाज के चीफ ऑफ स्टाफ मोहम्मद बाकरी, पासदार इनकलाब के कमांडर इन चीफ हुसैन सलामी और न्यूक्लियर प्रोग्राम से वाबस्ता कई साइंसदान शामिल थे। न्यूक्लियर साइंसदान मोहम्मद मेहदी और फिरिदौन अब्बासी समेत 6 साइंसदान मारे गए। इसराइल ने इस पूरे मिशन को ऑपरेशन राइजिंग लायन का नाम दिया। Moments ago, Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation. इसके तहत किए गए हमले इसी ऑपरेशन का हिस्सा थे। दिलचस्प बात यह है कि ईरान की जानिब से इस हमले से कबल किसी किस्म की इश्तियाल अंगेजी नहीं की गई। हालांकि ये हकीकत है कि ईरान और इसराइल के दरमियान ताल्लुकात तवील अरसे से कशीदा रहे हैं और गुज़श्ता बरस दोनों ममालिक के दरमियान झड़पें भी हो चुकी हैं, मगर इस खास मौके पर ईरान की जानिब से कोई कार्रवाई नहीं हुई। अचानक इसराइल ने हमला शुरू कर दिया। जब इसराइल से पूछा गया कि ऐसा क्यों किया गया, तो इसराइली वज़ीर आज़म ने कहा, हमने ये हमला अपने दिफा के लिए किया है। मजीद वजीर आज़म ने कहा, We have risen lines to defend ourselves. Moments ago, Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation to roll back the Iranian threat. ये कैसा दिफा है जिसमें पहल आप खुद करें? इसराइल का दावा था कि ईरान न्यूक्लियर हथियार बनाने के करीब पहुंच चुका था। एक खुफिया अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट जो 31 मई 2025 को लीक हुई, उसमें बताया गया था कि ईरान के पास 60% यूरेनियम के 400 किलोग्राम मौजूद है, जिससे 10 न्यूक्लियर हथियार बनाए जा सकते हैं। इस बुनियाद पर अमेरिका और इसराइल ने ईरान को निशाना बनाया। यहाँ 2 बड़ी चीजें काबिल गौर है। डोनाल्ड ट्रंप का 2018 में ईरान के साथ न्यूक्लियर डील को खत्म करना। नंबर 2, इसराइली वजीर आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू के खिलाफ इनके अपने मुल्क में जारी करप्शन के मुकदमात। ये सब अपनी जगह, मगर आइए जानते हैं कि 12 दिन तवील इस जंग में क्या कुछ हुआ और फिर सीज फायर कैसे अमल में आ गया। ईरान ने जवाबी कार्रवाई में इसराइल पर दर्जनों मिसाइल और ड्रोन हमले किए, जिनमें से बेशतर इसराइल ने नाकाम बना दिए, मगर कुछ हमले तिल अबीब और यरूशलेम में धमाकों का बाइस बने। फिर कई दिनों तक दोनों मुल्कों के दरमियान भरपूर जंग जारी रही, जिसमें दोनों तरफ तबाही हुई और बेगुनाह लोगों की जानें गईं। इस दौरान डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान से गैर मशरूत सरेंडर का मुतालबा किया और कहा कि ईरान को न्यूक्लियर हथियार बनाने की इजाजत नहीं दी जा सकती। ट्रंप ने धमकी भी दी कि अगर ईरान 2 हफ्तों के अंदर न्यूक्लियर डील पर राजी न हुआ तो अमेरिका बराह रास्त फौजी कार्रवाई करेगा। Tonight I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. लेकिन 2 हफ्ते दूर की बात थी, क्योंकि सिर्फ 2 दिन बाद 21 जून को अमेरिका ने ईरान की 3 बड़ी न्यूक्लियर तंसीबात पर हमला कर दिया। फोर्डो, नातांज और अस्फहान। ये तंसीबात ज़मीन के अंदर वाक़ थी।
اس لیے امریکہ نے GBU-57 بنکر بسٹر بمز استعمال کیے جو کہ 13,000 کلو گرام وزنی اور زمین کے اندر 60 میٹر تک اثر کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ بم B-2 بمبار طیاروں کے ذریعے گرائے گئے جنہوں نے امریکی ریاست میسوری سے اڑان بھری اور بغیر رکے 37 گھنٹے پرواز کر کے یہ مشن مکمل کیا۔ اصفہان کی نیوکلیئر سائٹ کو امریکہ نے آبدوز سے داغی گئی ٹائم ہائیک میزائل کے ذریعے نشانہ بنایا کیونکہ یہ سائٹ فالڈو سے بھی زیادہ گہرائی میں۔ 21 جون کے اس حملے کے بعد ٹرمپ نے سب سے خطاب میں کہا I can report this mission as a complete military success۔ امریکی فوجی اڈے العدید ایئر بیس پر 19 میزائل فائر کیے مگر صرف ایک میزائل نے ہٹ کیا اور وہ بھی کوئی خاص نقصان نہیں پہنچا سکا، مگر اس کی وجہ سے مشرق وسطی کی کئی ممالک کی فضائی حدود بند ہو گئی۔ اگلے ہی دن یعنی 24 جون کو اچانک سیز فائر کا اعلان کر دیا جاتا ہے۔ President Donald Trump announced a quote complete and total ceasefire. ٹرمپ اعلان کرتے ہیں complete and total ceasefire between Iran and Israel۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ جنگ کیوں لڑی گئی؟ اگر واقعی ایران نیوکلیئر ہتھیار بنا رہا تھا تو کیا وہ اب رک جائے گا یا مزید شدت سے اس کی کوشش کرے گا؟ ایران کے نظریے سے دیکھا جائے تو شاید اب وہ اور زیادہ پرعزم ہو جائیں گے کہ نیوکلیئر ہتھیار لازمی بنانے چاہیے تاکہ اس پر دوبارہ حملہ نہ ہو، بلکہ جیسا شمالی کوریا پر کوئی حملہ نہیں کرتا کیونکہ اس کے پاس نیوکلیئر ہتھیار موجود ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی نے 2003 میں فتویٰ جاری کیا تھا کہ نیوکلیئر ہتھیاروں کی تیاری اسلام میں حرام ہے اور سرکاری طور پر یہ پالیسی آج بھی برقرار ہے۔ مارچ 2025 میں امریکی انٹیلیجنس ڈائریکٹر تلسی گیبارڈ نے کانگریس میں گواہی دیتے ہوئے کہا تھا کہ ایران نیوکلیئر ہتھیار نہیں بنا رہا، مگر جیسے ہی اسرائیل نے حملہ کیا امریکی بیانیہ اچانک بدل گیا۔ یہ سب سن کر یاد آتا ہے کہ 2003 وہ وقت جب امریکہ نے عراق پر حملہ کیا تھا اور جھوٹا دعویٰ کیا تھا کہ عراق کے پاس تباہ کن ہتھیار موجود ہے، مگر بعد میں ایسا کچھ بھی نہیں نکلا۔ اس لیے آج بھی اس میزائل کا حل وہی ہے جو 2015 میں صدر اوباما نے نکالا تھا، ایک نیوکلیئر ڈیل۔ اس ڈیل کے مطابق ایران صرف 3.67% تک یورینیم رکھ سکتا ہے جو ہتھیار بنانے کے لیے کافی نہیں ہوتا۔ اس کے بدلے میں پابندیاں ہٹا لی گئیں اور عالمی معاونہ کاروں کو ایران کی نیوکلیئر تنصیبات کی مکمل نگرانی کی اجازت دی گئی۔ لیکن 2018 میں ٹرمپ نے اس ڈیل کو بغیر کسی معقول وجہ کے منسوخ کر دیا، صرف اس لیے کہ وہ اوباما کی پالیسیوں کو رد کرنا چاہتے تھے۔ اب ایران پر دوبارہ حملے کی جو وجہ بتائی گئی وہ اسی ڈیل کی منسوخی کا نتیجہ ہے۔ آخر میں ٹرمپ اور نیتن یاہو دونوں نے ایک جنگ کو اپنے سیاسی مفاد کے لیے استعمال کیا۔ ایک نے نوبل انعام مانگا، دوسرے نے کرپشن مقدمات سے بچنے کے لیے جنگ چھیڑی، اور انجام وہی ہوا، جنگ، تباہی اور پھر اچانک سیز فائر۔